बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, सियासत इस कदर पारा हाई कर चुकी है पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे का कि अब कहीं से कोई वापसी का रास्ता नजर नहीं आता। आज मुल्तान में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने एक पावर शो किया। इससे पहले हुकूमत ने बारहा कोरोना के हवाले से तरगीब भी की ऑपोजिशन को कि खुदारा ये जलसा ना करिए, ये जलसा करने से कोरोना वायरस के फैलाव का बायस बनेगा। एक लीडर को जब अवाम ये कहते हुए सुनते हैं कि कोरोना बाद की बात है, पहले हम ये काम कर लें, तो ऑटोमेटिकली एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट इसका पूरी की पूरी कौम पर, स्पेशली उस सर्टेन लीडर के फॉलोअर्स पर जरूर हुआ करता है। लेकिन आज एक जम्मे गफीर इकट्ठा हुआ मुल्तान में, और मुल्तान में मरियम नवाज साहिबा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की दो बड़ी सियासी जमातों में से एक सियासी जमात की नाइब सदर, और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिनका आज यौम तासीस भी मनाया जा रहा था, ऊपर से जो है वहां एक नई एंट्री भी हम लोगों को नजर आई। और वो नई एंट्री थी आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा की फॉर्म में। आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा अपने भाई बिलावल भुट्टो जरदारी को सब्स्टिट्यूट कर रही थी, लेकिन एक ऐसे मौके के ऊपर जहां एक डिफाइंस के मोड में पीडीएम है, हुकूमत से डिफाइंस के मोड में है, वहां आसिफा भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज साहिबा के हाथ में हाथ होने का एक बहुत दूररस नतीजा निकल सकता है। इस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा आज बाकायदा तौर पर आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा को लॉन्च कर दिया गया सियासत में। आज उनकी स्पीच में बहुत सारे लोगों को बेनजीर भुट्टो साहिबा की झलक दिखाई देने लगी। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बारे में बहुत सारे लोग और बहुत सारे नाक़िदीन कहते रहे कि उनको बार बार लॉन्च किया लेकिन कामयाब नहीं हो सके, तो अब शायद स्ट्रेटजी बदली जाएगी। लेकिन इसके बारे में दो राय भी पाई जाती है, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एट दिस पॉइंट इन टाइम कोरोना से गुजर रहे हैं और उनके सब्स्टिट्यूट को कोई तो भेजना था। बहरहाल पाकिस्तान की सियासत किस मोड़ पे जा रही है, और क्या इस मौके के ऊपर इसको इस मोड़ पे जाना भी चाहिए या नहीं, ये एक अहम सवाल है जिसके हवाले से हम आज बात करेंगे। मैं सबसे पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगी, इसके बाद ब्रेक के बाद हम बाकी डिस्कशन का आगाज करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया फारूक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। हमारे साथ जैगम खान साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया जैगम खान साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। और जरार खोड़ो साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, an anchor person and a senior analyst as well, वो भी हमारे साथ कुछ देर में मौजूद होंगे। अभी ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, शो का बाकायदा आगाज करेंगे। वेलकम बैक ऑफ द ब्रेक पे जाने से पहले हम आज के जलसे के हवाले से बात कर रहे थे। इसको जरा कोरोना के साथ भी जोड़ेंगे, इसको जरा पाकिस्तान की सियासत के साथ भी जोड़ेंगे, अल्टीमेट गोल क्या है इसके बारे में भी बात करेंगे। हमारे साथ हमारे तीनों मेहमानान मौजूद हैं। सबसे पहले जरा खोड़ साहब, आपकी तरफ ही मैं आऊंगी, क्योंकि यू आर गोइंग थ्रू अ वेरी टफ टाइम। जब कोरोना वायरस की बात करें, आप भी कोरोना वायरस से सफर कर रहे हैं, और हमें मालूम है कि बारहा हुकूमत ने इस बात पर वार्न किया पीडीएम को कि खुदारा आप इस टाइम पर जलसे ना करें जिस टाइम पर सेकेंड वेव आ चुकी है और कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है, वायलेंस भी बढ़ चुकी है वायरस की। और ऐसे में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का इतने लार्ज स्केल पर जलसे करना, आप इसको कैसे देखते हैं? ये तो कोई शक नहीं है, जाहिर है कि ये एक कोरोना सुपर स्प्रेडर रैली भी होगी। बिल्कुल बहुत बड़ी रैली है, इसके एक सियासी अहमियत भी है, लेकिन उसके साथ साथ ऑब्वियसली इससे कोरोना फैलेगी। अब मसला ये है कि जब दिन रात हुकूमत अपोजिशन को गालियां दे, अपोजिशन हुकूमत को गालियां दे, जवाब में आगाज करे, जो भी उस तरह की एटमॉस्फेयर में आप कैसे बैठ के किसी के साथ किसी भी किस्म की सेंस की बात कर सकते हैं? ठीक है, आप ये अपोजिशन को अगर कहें कि जी आप जलसे ना करें, तो वो कहते हैं कि जी ये नहीं 10 तस्वीरें जिसमें आप एसओपी की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, ये भी है। अभी जमात इस्लामी की एक डीर में रैली हुई थी पिछले दिनों में, बहुत बड़ा जलसा हुआ था, और जलसे के दौरान शायद ये भी ऐलान किया गया कि कोरोना की वजह से अब हम मजीद जलसे नहीं करेंगे। तो यार आपको यही ऐलान करने के लिए आपको जलसा करने की क्या जरूरत थी? तो देखिए बिल्कुल आज मेंशन भी किया जरा सा मरियम नवाज साहिबा एक्चुअली मेंशन्ड इट कि देखिए ये कोरोना बड़ा समझदार है कि पीडीएम के जलसे के अंदर दाखिल होता है और पीडीएम के जलसों से लगता है, लेकिन हुकूमत के जलसों से कुछ नहीं होता, जमात इस्लामी के जलसों से कुछ नहीं होता, हुकूमत में मेल मिलाप कर रही है कुछ नहीं होता, 300 से कम लोग हैं तो कुछ नहीं होता। ये हमारी सियासत की खूबसूरती है
اور یہ آپ پارٹی لیڈرز کو تو چلو بولنا ہی ہوتا ہے، پارٹی سپورٹرز میں آپ دیکھیں تو ان کو ہمیشہ صرف مخالف کی ہی ایس او پی وائلیشن نظر آئیں گی، اپنی کبھی نہیں نظر آتی. جیسے کہتے ہیں نا میرا کتا آپ کا کتا ٹامی، تو اس میں یہی ہے کہ میرا جلسہ جمہوریت، آپ کا جلسہ سپر اسپریڈر. لیکن اگین ایک وقت پہ دو چیزیں بھی سچ ہو سکتی ہیں، اور کہ بالکل اس جلسے سے ظاہر ہے کہ یار اتنے ہزاروں لوگوں کو آپ نے اکٹھا کیا ہوا ہے، کورونا کی سیکنڈ ویو تیزی سے پھیل رہی ہے، تو ظاہر ہے اس سے اسپریڈنگ ہوگی. اب آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی اصل جو خطرناک وائرس ہے وہ تو پی ٹی آئی ہے، عمران خان ہے. اب اس طرح کے ایٹماسفیئر میں آپ کسی سے ڈائیلاگ تو کر نہیں سکتے. جو ان لوگوں نے کوششیں کی جلسے کو روکنے کی، اب وہ کرونا کے پیچھے روک رہے تھے یا بیکاز وہ بھی چاہتے تھے کہ اپوزیشن کا کوئی بڑا شو ہو، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن جتنی بھی کوششیں کی ہیں اس سے تو زیادہ دم ہی ملا ہے نا جلسے کو. قاسم گیلانی کو آپ نے گرفتار کر لیا لیکن پھر وہ رہا ہو گیا. پہلے آپ نے روکنے کی کوشش کی لیکن پھر آپ نے رکاوٹیں بھی ہٹا دی. تو یہ آئی گیس جیسے کرونا کی اپنے ایس او پیز ہیں تو ہماری سیاست کی بھی اپنے ایس او پیز ہے. جی رائٹ، دس از ایکچولی ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ کہ آپ پہلے تو حکومت کو بڑا بہت ایکٹیو دیکھ رہے تھے، لیکن سڈنلی ہوتا یہ ہے کہ نہیں ہم لوگ جو ہے وہ کرنے دیں گے جلسہ. فاروق صاحب آپ کی طرف بھی میں یہی کوشچن لے کر آؤں گی کہ ایک طرف حکومت کہہ رہی تھی ہم جلسہ روکیں گے، ہم جلسہ نہیں کرنے دیں گے، کرونا وائرس اسپریڈ ہو رہا ہے. دوسری طرف فوری طور پر حکومت نے جو ہے یہ ارادہ کیا کہ نہیں جی ہم کرنے دیں گے جلسہ، کوئی نہیں کچھ نہیں ہوتا، مٹی پاؤ مٹی پاؤ. فردوس شاشی کمان صاحبہ بھی آگے، انہوں نے بھی کہا جلسہ کر رہے ہیں اور پی ڈی ایم نے کر بھی لیا. تو ہاؤ ڈو یو سی دس کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں کرنے دینا، اور پھر جب آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ہو ہی جانا ہے اب جلسہ، تو پھر آپ کہتے ہیں نہیں ہم تو جلسہ کرنے دیں گے. ہمارے بہت شکریہ. دیکھیں جب یہ نظر آ جائے کہ اپوزیشن جو ہے لیڈرشپ وہ بضد ہے اور انہوں نے اس کو ڈو اور ڈائی والا مسئلہ بنا دیا، اپنی انا کا مسئلہ بنا دیا ہے، اور جس طرح انہوں نے آ کے قاسم باغ کو ٹیک اوور کیا، تالے توڑ کے وہ تمام چیزیں، تو اب ایسی صورتحال میں ظاہری بات ہے اتنی پارٹیز ہیں اور سب کی اپنی اپنی فالوئنگ ہے، اور جب بڑی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں اگر لوگ آتے ہیں تو پھر یہ تو بیوقوفی ہے نا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ چند سینکڑوں پولیس مین جو ہیں ان کے ساتھ ان کو روکے، خدا نخواستہ معاملہ خراب ہو جائے، کوئی گولی چل جائے، کچھ ہو جائے، کوئی لوگوں کی ڈیتھ ہو جائے، تو پھر سچویشن تو پھر اور بڑی. نا فاروق صاحب نہیں دیکھیں یہ ہوتا یا پھر کوئی ٹھوس اقدامات لیتے ہیں. دیکھیں ماضی میں بھی ہم نے یہ چیزیں دیکھی ہیں. پاکستان کی سیاست پچھلی 4 دہائیوں میں آپ دیکھیں ہوتا ہے گورنمنٹ اپنا اس کے پاس پاور ہوتا ہے ایگزیکٹو کے پاس، وہ اپنے مسئلے ایسرٹ کرتی ہے، اس کے بعد جب دیکھنا ہوتا ہے کہ پھر تھوڑا سا وہ پیچھے بھی ہٹ جاتی ہے کہ بہت بڑا ہنگامہ نہ ہو جائے تو چلو ان کو کرنے دو. اپوزیشن کو ہے تو اپنا سیاسی جلسہ نا، کوئی اور ایسا مسئلہ تو نہیں ہے نا، کوئی دہشت گرد تو نہیں ہے نا جو لوگ جنہوں نے جلسہ کرنا ہے، تو ٹھیک ہے ان کو اپنی بڑا نکال لے دو، اپنی اسٹیم نکال لے دو. تو فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو دے تھاٹ کہ پرابلی اٹ از بیٹر کہ ان کو دیکھیں نا. ایک چیز گورنمنٹ نے انشور کی ہے، انہوں نے قاسم باغ میں ان کو جلسہ نہیں کرنے دیا. قاسم باغ وچ از کرکٹ اسٹیڈیم، آپ کو پتا وہاں پہ، تو وہاں پہ جلسہ نہیں ہوا تو آلٹرنیٹ انہوں نے پھر شہر کے اندر وہ جو جلسہ روکنے کی وجہ کرونا وائرس تھی. لوگ چاہے قاسم باغ میں جمع ہو یا لوگ چاہے گھنٹہ گھر پہ جمع ہو یا کہیں بھی جمع ہو جائے، کرونا تو پھر بھی پھیلے گا نا. دیکھیں جب اپوزیشن ایک غیر ذمہ دارانہ اپروچ پہ اتر آئی ہے، ایک ضد پہ اتر آئی ہے، اور وہ کرونا کے یہ جو قوانین ہیں این سی او سی یا کورٹ کہہ رہا کہ اس طرح جو ڈائریکٹیوز ہیں اگر ان کو وہ فلاؤٹ کرنے کے پوائنٹ پہ آ گئی ہے تو پھر یا تو پھر کیا تمام لوگوں کو یا تو پھر گورنمنٹ اریسٹ کرے. اگر تمام لیڈرشپ کو اریسٹ کرے گی تو پھر آپ دیکھیں گے پھر وہ اپنا کہیں گے جی پولیٹیکل وکٹمائزیشن، یہ اپوزیشن کو کے خلاف طاقت کا استعمال ہو رہا ہے، پھر معاملات اور خراب ہو جائیں گے. تو لہٰذا لیٹ اٹ ہیپن دی ڈیموکریٹک وے. جلسہ کرنا ہو کر لو، قاسم باغ نہیں آپ وہاں پہ کر لو. اور اگر کورونا پہ اس کے بعد پھیلے گا تو ظاہری بات ملتان میں آپ کو پتا ہے اگر پازیٹیوٹی از ہائر دین لاہور، اگر ملتان میں اس کے بعد جس طرح پشاور میں ہوا، پشاور میں دا ہائیسٹ پازیٹیوٹی، میں آزاد کشمیر کی میرپور کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ پی ڈی ایم کے جلسے کے بعد وہاں پہ بھی بڑے لوگ افیکٹ ہوا ہے. ابھی آئی کین شو یو، اللہ نہ کرے بٹ اٹ گوڈ ہیپن کہ ملتان کے جلسے کے بعد بھی لوگ افیکٹ ہوں گے. اور جماعت اسلامی کا جلسہ جو بھی ہوا
वो भी नहीं होना चाहिए था, उसके बाद भी लोग जो है वो अफेक्ट होंगे। तो ये सियासत में प्लस माइनस जो है गिवन एंड टेक जो है ये चीज चलती रहती है। और अब आ गया देखें 13 दिसंबर को लाहौर का जलसा आ रहा है, 13 दिसंबर को लाहौर का मीनार पाकिस्तान का जलसा है। अब उसको अगर आप रोकेंगे बेवकूफ़ी है। लाहौर PMLN का गढ़ है, सबको मालूम है। PTI की वो फॉलोइंग उस तरह लाहौर में नहीं है जो कि होनी चाहिए थी, डिस्पाइट इनके दो बड़े कामयाब जलसे मीनार पाकिस्तान में हुए 2010 में और 2012 में। लेकिन 13 दिसंबर का जलसा आई एम श्योर वो भी एक उसमें भी आप देखेंगे हंगामा रही होगी, टेंशन भी होगी, मारधाड़ भी होगी। इवेंचुअली द जलसा विल गेट थ्रू। ठीक है। अच्छा जैगम साहब, चलिए नहीं मानना कोरोना SOPs ना माने, कोई मसला नहीं है। आप लोगों के अपने फॉलोअर्स की जान, चाहे वो हुकूमत हो, चाहे वो जमात इस्लामी हो, या चाहे वो PDM हो, जो भी आवाम की जान खतरे में डालना चाहता है आप कर रहे हैं, ठीक है, फाइन। बट कोरोना वायरस को या COVID-19 को इन इटसेल्फ अंडरमाइन तो ना करें ना। आज भी मरीम नवाज साहिबा ने फरमाया कि देखें जी, COVID-18 को भेजना गैर ज्यादा जरूरी है, COVID-19 खत्म हो जाएगा। ये स्टेटमेंट, ये क्या आपकी नजर में इसका साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट बहुत ज्यादा नहीं है? क्योंकि अल्टीमेटली घूम फिर कर बात तो फिर वही आती है ना कि आप COVID-19 को अंडरमाइन कर रहे हैं या आप उसको कम डेंजरस साबित करना चाह रहे हैं। ये क्या मंतक है इसके पीछे? अनिका, मुझे एक स्टेप जरा पीछे लेने दीजिए। और जनाब इमरान खान की कोई और काबिलियत सलाहियत तो यकीनन बहुत सी होंगी, लेकिन जो सबसे बड़ी उनकी सलाहियत है वो नैरेटिव बनाने की है। एक बार फिर उन्होंने कमाल का नैरेटिव बना दिया है और हम सब उस नैरेटिव को लॉक स्टॉक एंड बैरल पूरे का पूरा लेके हजम कर रहे हैं। जिस कमाल के साथ उन्होंने कोरोना को अपोजिशन के साथ लिंक कर दिया है। देखिए थोड़ी बहुत मुझे बात करने दीजिए। देखिए मुझे 1 मिनट दीजिए, मुझे इधर आर्गुमेंट अपना कर लेने दीजिए, फिर आप जरूर आप इस पे कीजिएगा। देखिए जो थोड़ी बहुत मैंने सोशल साइंस पढ़ी है उस पर तो मुझे इस डिबेट की समझ ही नहीं आती। अगर हुकूमत अपोजिशन को जलसे करने से रोक रही है तो इसके पीछे कोई कोरोना की कोई रिसर्च और साइंस होगी ना। और रिसर्च और साइंस ये है कि लोगों के दरमियान में मिनिमम 2 मीटर्स का डिस्टेंस रखा जाए। यही है या इसके अलावा कोई और साइंस है तो मुझे बताइएगा। यही है ना। जहां पर यह जलसा हुआ, अब मेरा खुद मुल्तान से ताल्लुक है, उसके इर्द गिर्द जितने बाजार हैं वो तारीखी बाजार हैं, सैकड़ों साल पुराने बाजार हैं। वहां पर जितने लोग होते हैं, यकीन कीजिए पोल्ट्री फार्म में मुर्गियां इतनी करीब नहीं होती जितनी वहां लोग करीब होते हैं। 1 फुट क्या आधा फुट का फासला नहीं होता, आप 2 लोगों के दरमियान में से गुजर ही नहीं सकते। और हर रोज इस जलसे से ज्यादा लोग होते हैं। एक तो ये और ये सिर्फ मुल्तान में नहीं हो रहा। इस्लामाबाद की संडे मार्केट 7 स्क्वायर किलोमीटर पर फैली हुई है। हफ्ते में 3 दिन वहां यही कुछ होता है। हमारे तमाम शहरों के तमाम बाजारों में यही होता है। आपके बंद मॉल्स हैं 5-5 मंजिला, वहां पे तो एयर कंडीशन भी, ओपन स्पेस में तो फिर को खतरा कम हो जाता है, वो खुले हुए हैं। आपकी फैक्ट्रीज खुली हुई हैं, आपके तमाम बिजनेस, तमाम एक्टिविटीज, सब कुछ चल रहा है। आपका खतरा जहां से पैदा हो रहा है वो या तो स्कूल है या पॉलिटिकल एक्टिविटी है। फिर पॉलिटिकल एक्टिविटी भी वो पॉलिटिकल एक्टिविटी है जो हुकूमत के मुखालिफ है। खादिम हुसैन रिजवी साहब का जो जनाजा था बड़े एहतराम के साथ, लेकिन क्या जनाजों में इजाजत दी जा सकती है कि वो सुपर स्प्रेडर इवेंट बन जाए? कल को जमात इस्लामी का जलसा हुआ, काफी बड़ा जलसा था, उन्होंने भी जलसे किए, तो क्या जमात इस्लामी के जलसे में उसको आना मना है? देखिए अगर आप वाकई में समझते हैं, इस साइंस में बिलीव करते हैं कि लोगों को 2 मीटर से दूर करना है ताकि ये कोरोना ना फैले, तो आपको लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा पाकिस्तान में। या तो आप ये कहें कि ये साइंस है, इस साइंस को हम अप्लाई करने निकले हैं और इस साइंस की बेस पर पूरे पाकिस्तान को हम 2 मीटर से तमाम लोगों को दूर करने लगे हैं। जी यही है ना, जो एक सियासी टूल के तौर पर ना अपनाया जाए, बल्कि एक एक्चुअल एंड जेन्युइन जो इसके पीछे कोई साइंस है ना। देखिए मैडम, इसके पीछे मेडिकल साइंस है ना, एपिडेमियोलॉजी है ना। देखिए इसके पीछे कोई एपिडेमियोलॉजी है ना, कोई साइंस है ना, तो उसकी बेस पर आप एक्शन लें। आप सिर्फ ठीक है, आप मुझे ब्रेक की तरफ गंदा मुझे करने ब्रेक की तरफ जाना है, राइट की तरफ जाना है। लेकिन यहाँ एक चीज बड़ी अहमियत की हामिल है और वो ये कि
کہ کووڈ کو انڈرمائن، ہم نے بڑے بڑے پرلز آف وزڈم جھڑتے ہوئے دیکھے اپنے لیڈران کے منہ سے، چاہے وہ اپوزیشن کے ہو یا حکومت کے ہو. عمران خان صاحب نے کہا یہ صرف فلو ہے، چودھری سرور صاحب نے جو سی ایم پنجاب ہے انہوں نے کہا غرارے کرے اور یہ معاملہ ختم ہو جائے گا کیونکہ وہ گلے میں رہے گا. اس کے بعد آج مریم نواز صاحبہ نے کہہ دیا کووڈ 19 کو بعد میں دیکھیں گے، پہلے کووڈ 18 کو گھر بھیجیں. تو یہ انڈرمائن کرنا ان اٹ سیلف اس ڈیزیز کو، یہ بہت بڑی غلطی ہو سکتی ہے. ابھی بریک کی طرف جاتے ہیں، اس کے بعد ذرا سیاسی پہلو کی طرف بھی ڈسکشن کرتے ہیں. آج آصفہ بھٹو صاحبہ، بلاول بھٹو کی بہن پہلی دفعہ سٹیج پر آئیں اور سپیچ کی، اس کے بارے میں بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بیک آف دا بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کورونا وائرس اور سیاست کے آپس کے کو ریلیشن کی، لیکن اب ذرا پاکستان کی سیاست کو ایک نئے پہلو کی طرف ٹرن ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. ہمیں آج دو خواتین اپنی اپنی پولیٹیکل جماعتوں کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے نظر آئیں. ایک طرف مریم نواز صاحبہ، دوسری طرف آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ. زرار کھوڑو صاحب، جب شروع میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی تھی کراچی میں، تو جو کراچی میں ڈسکشن چل رہی تھی کیونکہ کراچی ایک ہب رہا پاکستان پیپلز پارٹی کا، تو اس ٹائم پر جو ڈسکشن چل رہی تھی اس شہر میں وہ یہ تھی کہ شاید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد جو ان کو شہید کیا گیا، اس کے بعد آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ would be a better choice in comparison to بلاول بھٹو زرداری صاحب، کیونکہ آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ شاید زیادہ بے نظیر صاحبہ سے مشابہت رکھتی ہیں. آج پہلی دفعہ وہ سٹیج پر آئیں، پہلی تقریر تھی ان کی، پہلی تقریر میں آپ نے ان کو سیاسی طور پر کیا بے نظیر بھٹو صاحبہ جیسا پایا، یا وہ جو باتیں کراچی میں چلا کرتی تھی کہ نہیں شاید آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ کو انہیرٹ کرنی چاہیے یہ سیاست، کیا آپ نے ان کو اس لیول کا پایا؟ دیکھیں ابھی یہ باتیں بہت قریب ہیں انیکا، یہ باتیں ہمیشہ ہو رہی ہوتی ہیں، اور بالکل آپ نے درست فرمایا کہ مطلب بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد سے ہی یہ باتیں شروع ہو گئی تھیں. لیکن دیکھیے اب یہ بڑا ایک تھکا ہوا جملہ ہے لیکن مجھے استعمال کرنا پڑے گا کہ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا نا جی. بالکل سپیچز اہم ہیں لیکن کوئی ایک سپیچ سے لیڈر مطلب آپ ایک پرومیننس آ جاتی ہے، تھوڑی سی آپ کے بارے میں پتہ لگ جاتا ہے، لیکن پھر اس کو آپ آگے کس طرح کیپٹلائز کریں، آپ کس طرح کے فیصلے لیں، آپ کے پولیٹیکل سٹانسز کیا ہو، یہ ایک پورا پروسیس ہوتا ہے جی. اور بالکل کچھ حد تک آپ اس کو انہیریٹ بھی کرتے ہیں، آپ ظاہر ہے کہ اپنے بڑوں سے سیکھتے ہیں، آپ کو جو سیاسی ایک ٹریڈیشن ہے آپ اس سے بھی سیکھتے ہیں، لیکن ایونچولی ایک ایوولوشن کا پورا پروسیس ہوتا ہے. لیڈرز پیدا نہیں ہوتے، لیڈرز بنتے ہیں، رائٹ؟ تو اور وہ وقت اور مشکلات اور جب چیلنجز سامنے آئیں گے، مزید میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی ابھی تک چیلنجز نہیں آئے سامنے، تو پھر ہی آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کون کتنے پانی میں ہے. رائٹ جی رائٹ، that's actually very true. فاروق صاحب، آج ہم نے دو خواتین جو ہیں ان کو پکڑے ہوئے دیکھا، اور دونوں بڑی جماعتیں پی ڈی ایم کی، دونوں کو خواتین ریپرزینٹ کر رہی تھیں، ان کی لیڈرشپ سنبھالے ہوئی تھی. کچھ شفٹ ان دا پالیٹکس دیکھتے ہیں، اور عوام کا پھر جو جمع غفیر تھا اس کا جوش بھی اسی طریقے سے آپ کو نظر آ رہا تھا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں it's too early to say, just like زرار کھوڑو صاحب سے؟ جو زرار کھوڑو صاحب نے بات کی ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن میں تو دیکھ رہا تھا کہ آج کمال ہی ہو گیا جب میں دونوں سمارٹ لیڈیز کو دیکھ رہا تھا، اور میں کہہ رہا تھا کہ ہائٹ آف پولیٹیکل ڈسپشن. دیکھیں یہ دونوں لیڈیز جو آج آئی ہیں، آصفہ بھٹو اور مریم نواز، پہلی بات تو یہ ہے کہ میری نظر میں دے بوتھ پولیٹیکلی ویری امچیور، دے ہیو ناٹ گون تھرو دیٹ پروسیس جو بھی زرار صاحب بات کر رہے تھے. نمبر 2، واٹ از کامن بٹوین دیز ٹو لیڈیز؟ نمبر 1، دونوں جو ہیں دے پلیڈ دا سمپتھی کارڈ ٹوڈے. آصفہ بھٹو ایز یوزول وہی بھٹو کارڈ، اور مریم نواز صاحبہ وہ نواز شریف کا کارڈ، اپنی دادی کا کارڈ. یہ دونوں فیملیز یاد رکھیں یہ سمپتھی کارڈ کو بہت پلے کرتی ہیں. ان کو پتہ پاکستان کے عوام جو ہیں جذباتی ہیں، تو ان کے جذبات کے ساتھ کھیلو.
یاد ہے آپ کو جب ماضی میں 2008 سمپتھی کارڈ چلتا رہا نا فاروق صاحب، محترمہ سنیں، بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی، اس کے بعد پھر 2008 آ گئی، میں این آر او جب کے الیکشن بعد جب نواز شریف صاحب واپس آئے تو پھر بھی نواز شریف صاحب تو پھر یہ کارڈ چلتا رہا، تو وہ ٹھیک کر رہے ہیں سیاست اپنی. سن نا دے ویری کلیور اینڈ اسمارٹ فیملیز. آگے دونوں ریپرزینٹ کرتی ہیں دے ٹاپ موسٹ کرپٹ فیملی دا شریف اینڈ دا زرداری، جس میں آف کورس آصف زرداری اینڈ نواز شریف، اور بوتھ فیملیز آر انوالوڈ ان میگا منی لانڈرنگ اینڈ فیک اکاؤنٹ اسکیم. دونوں جو چلڈرن ہیں یہ ڈائریکٹ بینیفیشریز ہیں آف دی ایل گاٹن بلینز اینڈ دیٹ ہیوج ویلتھ جو کہ دونوں ان کے والدین نے، ان کی فیملیز نے اکٹھی کی ہے ایٹ دی کاسٹ آف دا پور پیپل آف پاکستان. اور دونوں یہ لیڈیز ریپرزینٹ کر رہی تھی اپنی فیملیز دونوں کی which are under trial now in accountability courts and in the high courts. اور دونوں کی جو لیڈیز ہیں انہوں نے پروجیکٹ کیا کہ ہمارے خاندان، ہمارے پیرنٹ بھی، ان کے تو جو ہے فادر جو ہے ان کی دے آر وکٹمز آف دی پولیٹیکل وینڈیٹا، اور یہ جو ریونج بائی دی پولیٹیکل گورنمنٹ اور احتساب کے ادارے وغیرہ. What I'm trying to say, نہیں، وہ صرف پولیٹیکل گورنمنٹ کے بارے میں نہیں بات کر رہی تھی فاروق صاحب، وہ ڈکٹیٹرشپ کے بارے میں بھی کور ہے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ان کا پولیٹیکل گورنمنٹ کے ساتھ وہ تو ایک کور ہے نا، کہ کوئی لوگوں کو تو بتانا نا کہ ہمارا آبجیکٹو یہ ہے. آبجیکٹو پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں ہے. ان کو پتا ہے کہ انہوں نے بھی 5 سال پورے کیے. ان کو بھی پتا ہے کہ زرداری صاحب نے، آپ کے خیال میں آصفہ کو اور بلاول کو پتہ نہیں ہے کہ ان کا فادر از اکیوزڈ آف واٹ؟ کیا وہ سر پہلے سے پتہ نہیں فرانس کی چیٹی اور وہ تمام اربوں جو ہے میگا they know everything and they even know کہ who all would try behind the conspiracy to kill their mother. وہ بھی ان کو پتا ہے سارا. لیکن آپ دیکھیں آصف زرداری کی وہ بات نہیں کریں گے، لیکن طریقے بات یہ ہے کہ ان فیملیز نے اپنے آپ کو، ان دونوں نے، ان کے فادر نے اپنی فیملیز کو ریلیونٹ رکھنا ہے پاکستانی سیاست میں، اپنی فیملیز کی نیوسس ویلیو قائم رکھنی ہے، گرپ اوور پاکستانی پالیٹکس قائم رکھنی ہے. اور مقصد کیا ہے؟ آبجیکٹو کہ کسی طرح ایسے حالات کریٹ ہو جائے کہ یہ سمپتھی ویو، یہ کارڈ، سندھ کارڈ، فلاں کارڈ، بھٹو کارڈ، نواز شریف کارڈ، اگر کسی طرح ہم پاور میں آ جاتے ہیں یا ہم کسی طرح کو گورنمنٹ کے ساتھ ڈیل سٹرائک کرنے میں اسٹیبلشمنٹ سے کامیاب ہوتے ہیں تو ہم بچ جائیں گے، ہماری دولت بچ جائے گی، ہماری پاور بچ جائے گی، ویل بی بیک ان پاور. تو یہ سارا کور ہے. اٹ از اسٹریٹجک پولیٹیکل ڈسپشن جو یہ دو لیڈیز جو ہے اب کر رہی ہیں. اور آپ دیکھیں، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، فاروق صاحب یہ تو ایس پی ڈی بن گئی، لیکن مجھے ذرا بریک کی طرف جانے دیں، پھر میں نے زیغم صاحب کا بھی لینا ہے. I have to go on a break. بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اس کے بعد پھر زیغم صاحب کی طرف چلتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے آصفہ بھٹو زرداری، مریم نواز، ایک فیمیل لیڈرشپ ہمیں ابھرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دونوں بڑی سیاسی جماعتیں آج خواتین نے ریپرزینٹ کی ہیں اسٹیج پر. زیغم خان صاحب، شفٹ آف پالیٹکس میں نظر آ رہا ہے آپ کو؟ کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ایک تو ہم لوگوں نے یہ شفٹ دیکھا کہ اب بزرگوں سے ہٹ کے ینگ اینڈ ڈائنامک لیڈرشپ آنے کی، ابھرنے کی کوشش کر رہی ہے، چاہے وہ ایک موروثی سیاست کے طریقے سے کیوں نہ آئے ہو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج دو خواتین، دو پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتوں کے طور کی سربراہ کے طور پر یا کہ ریپرزینٹیٹو کے طور پر سامنے آئیں. آج آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ کو دیکھ کر اور مریم نواز صاحبہ کی اسپیچ کو دیکھ کر آپ سمجھتے ہیں کہ اب واقعی میں پولیٹیکل سینیریو میں چینج کی ضرورت ہے یا چینج آ رہی ہے؟ انیکا، یہ ہمارے معاشرے کی ایک بہت بڑی خوبصورتی ہے کہ ہمارا معاشرہ ماں کو بھی لیڈر ایکسیپٹ کرتا ہے، بہن کو بھی اور بیٹی کو بھی. اور پاکستان میں بہت سے کرائسس کے ایسے ٹائمز آئے ہیں جب پاکستان نے خواتین کو اپنا لیڈر چنا ہے. اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کی جو پہلی خاتون لیڈر تھی وہ ایک ڈکٹیٹر کے سامنے کھڑی ہوئی تھی اور پورا پاکستان ان کے پیچھے تھا. اور آپ کو نہ معلوم ہے، جناح کی بہن محترمہ فاطمہ جناح، ان کو بھی آپ ڈائنسٹک کہہ سکتی ہیں، لیڈر کی وہ بہن تھی، ایک خاندان سے تھی، اور کہہ سکتی ہیں ان کو مسلط کیا گیا تھا. اگر جناح کی بہن نہ ہوتی تو اس کو کون پوچھتا. لیکن
पूरा लेकिन मशरकी पाकिस्तान, वो तो क़याम मशरकी पाकिस्तान से जी 60s की बात ना, तो पूरा मशरकी पाकिस्तान उनके साथ था। अगर वो जी अगर इलेक्शन रिग ना किया जाता तो आज पाकिस्तान की तारीख मुख्तलिफ होती, शायद मशरकी पाकिस्तान भी हमसे अलग ना हुआ होता, क्योंकि मशरकी पाकिस्तान तो ओवरवेलमिंगली उनको सपोर्ट कर रहा था। फिर बेनज़ीर की शक्ल में भी हमें लीडर नजर आया कि डायनेस्टी के हवाले से तो उनका भाई भी लीडर हो सकता था और उससे बड़ा था और बेटा था, लेकिन पाकिस्तानी अवाम ने बेटी को और जो छोटी थी उसे अपना लीडर चुना। उसके बाद अभी भी हम देख रहे हैं। आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर, लेकिन मुझे ये बता दीजिएगा, आपने फरमाया कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के जमाने में शाहनवाज भुट्टो भी हो सकते थे, मुर्तजा भुट्टो भी हो सकते थे, तो दोनों में से कोई एक हो सकता था। मुर्तजा तो कोशिश देखिए, मुर्तजा तो बेनज़ीर के मुकाबिल आके इस बात का मुकदमा भी लड़ रहे थे कि वो भुट्टो के वारिस वो हैं और उन्हें पार्टी का लीडर होना चाहिए। ये तो अवाम थे ना जिन्होंने मुर्तजा को रिजेक्ट किया और बेनज़ीर को कबूल किया। आसिफा भुट्टो और बिलावल भुट्टो में डेवलप होती हुई क्या फोर्सी करते हैं? इट माइट बी टू सून टू से, लेकिन क्या ऐसी ही कोई चीज कहीं आसिफा भुट्टो, बिलावल भुट्टो, जरदारी के दरमियान तो नहीं डेवलप होती हुई नजर आ रही है आपको? देखिए, हो सकता है, नहीं भी हो सकता। अगर मोहतरमा का साथ था तो इनके साथ भी हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। लेकिन आप देखिए, जो फैसला करना है वो अवाम ने करना है। पॉलिटिकल लीडर वो बनता है जिसकी अवाम के साथ केमिस्ट्री होती है, जिसका एक क्लिक फैक्टर होता है, जो अवाम के साथ अवाम में क्लिक कर जाता है किसी वजह से, एक कैरिज्मा होता है, उसके पीछे अवाम खड़े होने को तैयार होते हैं, तो वो लीडर बनता है। मुर्तजा इस वजह से लीडर नहीं बना कि उसके पीछे अवाम खड़े नहीं हुए। बमुश्किल एक आध सीट, बड़ी मुश्किल से कोई एक एमपी की सीट तक ले सका, लेकिन अवाम ने एक्सेप्ट नहीं किया उनको। अवाम के साथ केमिस्ट्री नहीं बनी, अवाम के साथ केमिस्ट्री बेनज़ीर की बनी है। तो ये अभी तक जो पीपल्स पार्टी का ट्रांजिशन है, ये अभी तक एक प्रोसेस में है, कंप्लीट नहीं हुआ। तो ये बिल्कुल हो सकता है कल एक क्विक ब्रेक की तरफ जाना है, क्विक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, उसके बाद फिर क्लोजिंग। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। शॉर्ट ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, जैगम साहब कह रहे थे कि हो सकता है कि ऐसा कोई फैक्टर सामने बने आसिफा भुट्टो, जरदारी और बिलावल भुट्टो के दरमियान, लेकिन वही सामने आ सकेगा जिसको अवाम एक्सेप्ट करेगी। फारूक साहब, क्लोजिंग रिमार्क्स, हमारे पास एक मिनट है, 1 मिनट के अंदर अपना क्लोजिंग रिमार्क्स दे दीजिएगा आज पूरे जलसे के हवाले से। देखिए, पहले मैं समझता हूँ पाकिस्तानी नेशन का एक सबसे बड़ा चैलेंज अब ये है कि तकरीबन हमने अल्ताफ हुसैन, नवाज शरीफ और जरदारी को काफ़ी हद तक लोगों ने जो है और हमारे सिस्टम ने उनको एज आउट किया है। अब तो अपनी नवाज शरीफ और जरदारी जो है वो तो स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी सर्वाइवल की, इन देयर फैमिली। लेकिन चैलेंज ये है कि उनके जो आगे अगली जनरेशन, जो बच्चे उन्होंने लॉन्च किए हैं, ये इनका जो अगर ग्रिप हो जाती है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे, और पाकिस्तानी अवाम जज्बाती भी है, आपको मालूम है कि वो फिर किन चीज़ों के पीछे चल पड़ते हैं, बिरयानी की प्लेट पे पीछे चल पड़ेंगे। कोई आपको डिसेंट आदमी, कोई पढ़ा लिखा आदमी कभी आपको नजर नहीं आएगा इन लोगों को सपोर्ट करते हुए, बिकॉज वो हकाइक को जानते हैं। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इनका रिटर्न टू पावर जो है वो, जिस मैंने कहा था, दैट इज गोइंग टू बी बिग चैलेंज। आपने गिलानी फैमिली को देखा, मैं तो हैरान रह गया। गिलानी फैमिली ने अपने 4 बेटों को लॉन्च कर दिया। गिलानी फैमिली के बारे में द लेसर सेड द बेटर, सारी दुनिया जानती है कि उस खानदान ने क्या किया था व्हेन दे वर इन पावर। और मरीन और साहब ने आज क्या बात कर दी, उन्होंने कहा जी मैं अपने दुखों को छोड़ क्यों लोगों का बेवकूफ बनाते हैं। आप निकले अपने खानदान की खातिर, अपने खानदान को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपनी जायदाद को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने केसेस को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो अवाम का बेवकूफ न बनाए। मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ ज्यादती हुई मैं मानता हूं, बट शी वाज द सिस्टर ऑफ द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। आप उनको कंपेयर करते हैं अपना जरदारी और नवाज शरीफ के साथ या बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ, उन दो खानदानों को सवाल ही पैदा नहीं होता। वो तो एक बड़े खुद भी अजीम खातून थी, उनके जो भाई है वो भी जाहिर बात है वो तो बानी पाकिस्तान थे, तो मानता हूँ बेनज़ीर भुट्टो की पॉलिटिकल ग्रूमिंग हुई थी, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हैंगिंग हुई थी। अवाम ने बड़ा जाहिर बात है सिंध में रद्द अमल था। ठीक है, ज़ैगम साहब, क्लोजिंग रिमार्क्स क्विकली। जी जिन 2 अजीम खवातीन को अभी फारूक साहब ने अजीम कहा, इनको भी अपनी जिंदगी में गद्दारी किया था। अब आज जब ये वक्त गुजर जाएगा तो किन किन को अजीम कहा जाएगा, ये तो तारीख ही फैसला करेगी। मैं ब्रिगेडियर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि इन गरीब अवाम का कुछ न कुछ एहतराम जरूर किया करें।
یہ بالکل بریانی کی پلیٹ پر بکنے والے نہیں ہیں. پاکستان کے عوام بہت غیرت مند عوام ہیں. یہ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور حقوق کی جنگ لڑتے ہیں اور اپنے حقوق کے لیے قربانیاں دیتے ہیں. ان کے کچھ خواب ہیں اور ان کی آنکھوں میں جو خواب ہیں ان خوابوں کے لیے 70 سال سے لڑ رہے ہیں. ان خوابوں کی خاطر یہ 70 سال سے سڑکوں پر ہیں. انہوں نے بہت سی جنگیں جیتی ہیں, بہت سی جنگیں ہاری ہیں. ان خوابوں کی قدر کریں اور یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے عوام کے یہ خواب پورے کیے جا سکتے ہیں, کس طریقے سے ان کو حق کے حاکمیت لوٹایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. دو ڈفرنٹ پوائنٹ آف ویوز آ گئے ہمارے سامنے. زرار کھوڑ صاحب بہت شکریہ, بریگیڈیئر فاروق تھینک یو سو مچ, زیغم خان صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. دو مختلف پوائنٹ آف ویوز آپ کے سامنے ہم نے رکھے. اسی طریقے سے پاکستانی عوام کے اندر بھی بہت سارے پوائنٹ آف ویوز پائے جاتے ہیں, لیکن گھوم پھر کر بات پھر وہیں آتی ہے کہ پوائنٹ آف ویو چاہے جتنے مرضی ہو, گول ہمارا پاکستان کی اندر یکجہتی اور پاکستان کی بہتری ہونا چاہیے. باقی پولیٹیکل ڈفرینس کون کس کو فالو کرتا ہے وہ چیز جو ہے وہ قطع نظر. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.